बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआ है अल्लाह आपको और भी खुश रखे, दीन और दुनिया की दौलत से मालोमाल फरमाए, दोनों जहां की खुशियां नसीब फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। आज की इस वीडियो में नाजरीन हम आपको एक ऐसा वाकया सुनाने जा रहे हैं जिसके सुनने के बाद आपका दिल दहल जाएगा, आपके रोंगटे रोंगटे खड़े हो जाएंगे और इसको सुनने के बाद आपको कुछ न कुछ जरूर इबरत हासिल होगी। तो वीडियो को पूरा देखना, स्किप ना करना, वाकया बहुत इबरत हासिल करने वाला है। अब मैं आपको ये वाकया सुनाने जा रही हूँ। ये वाकया एक हाफिज़े कुरान लड़की का है जो अपने घर में अकेली रहा करती थी। कोई उसके घर में नहीं था। अकेले होने की वजह से, गरीबत की वजह से उसने बच्चों को पढ़ाना शुरू कर दिया। जो छोटे बच्चों को तालीम दिया करती थी, 6 साल से लेके 12 साल के बरस बच्चे को वो तालीम दिया करती थी। क्योंकि वो हाफिज़े कुरान थी इसलिए बच्चों को तालीम दिया करती थी, छोटे छोटे बच्चों को पढ़ाया करती थी। एक मर्तबा ऐसा हुआ, उस हाफिज़े कुरान लड़की का इंतकाल हो गया। जब इंतकाल हो गया, कब्रिस्तान के पास एक शख्स आया, कहने लगा जो कब्र खोदता है उसका नाम इब्राहिम था कि एक कब्र खोद दो, आज एक हाफिज़े कुरान लड़की का इंतकाल हो गया है। वो जो कब्र खोदने वाला था वो कब्रिस्तान में जब था तो कहने लगा जमीन ऐसी लग रही है कि आज सख्त हो गई है, जैसे पथरीली जमीन होती है इस तरह की जमीन लग रही है। आज जमीन में क्या माजरा हो रहा है। उसने जब जमीन को देखा कि जमीन इतनी सख्त क्यों हो रही है, जब उसको मालूम हुआ कि आज एक हाफिज़े कुरान लड़की का इंतकाल हो गया है तो उसको कहने लगा आज तो अल्लाह तेरे हमारे गुनहगार बंदों की गुनाह माफ हो जाएंगे। आज तो एक हाफिज़े कुरान लड़की का जनाजा इस कब्रिस्तान में आ रहा है, उसकी बरकत से हमारे तमाम गुनाह माफ हो जाएंगे और उसकी बरकत से अल्लाह तो हमारे लिए कोई जरिया इनायत बनाना। तो वो कब्र खोदने लगा। जब उन्हें कब्र खोदना शुरू करी तो मिट्टी इतनी सख्त हो गई और उसमें पथरीले पत्थर निकलने लगे और जमीन भी बहुत सख्त हो गई। तो वो सोचने लगा आज तक ये माजरा मैंने आपसे पहले कभी नहीं देखा, ये क्या माजरा है। वो इसी चीज में रहा, ये क्या माजरा है, उसको मालूम नहीं हुआ ये क्या माजरा है। वो यही सोचता रहा ये क्या माजरा है, मैंने आज तक ऐसा माजरा कभी नहीं देखा जैसा आज देख रहा हूँ। ऐसा मैं कब्र शुरू से खोदता हुआ आ रहा हूँ, सबकी कब्रें मैं ही खोदता हूँ। इस कब्रिस्तान में कब्र खोदने वाला मैं ही एक वाहिद इंसान हूँ। आज तक मैं सबकी कब्र खोदता हूँ मगर ये आज मैं पहली बार क्या माजरा देख रहा हूँ। इतनी सख्त जमीन कैसे हो गई है, इतनी पथरीली जमीन कैसे हो गई है, मैंने तो आज तक नहीं देखा। अगर मुझे पता चल जाए क्या हो रहा है तो मैं किसी से मालूमात करूँ। फिर उसने सोचा कि चलो दूसरी कब्र खोदता हूँ। जब उसने दूसरी कब्र खोदना शुरू करी तो उसको खोदा तो वहाँ पे एक सांप निकला, काले कलर का सांप निकला जिसके 2 मुंह थे। जब कब्र में ये मंजर देखा कि एक काले रंग का सांप है और वो ऐसे 2 मुंह वाला है और इतना लंबा वो सांप है और जमीन ऐसे धड़-धड़ा रही है जैसे कान खजूरे उससे बाहर निकलेंगे, तो ये देखकर जो कब्र खोदने वाला था वो अस्तगफार का विर्द करने लगा, अस्तगफार पढ़ने लगा। कब्र के पास बैठे बैठे अस्तगफार पढ़ने लगा। वो कहने लगा ए परवरदिगारे आलम तू ही बेहतर जानने वाला है। हम तो ये सोच रहे थे कि इतनी बानेक लड़की का यहाँ पे जनाजा आएगा, उसकी वजह से हमारी भी मगफिरत हो जाएगी, उसकी वजह से हमारे भी गुनाह माफ हो जाएंगे। ए अल्लाह मैं तो तेरे आगे एक ऐसी छोटी सी अदना सी बंदी के लिए एक कब्र खोद रहा था, मुझे क्या पता इसके अंदर क्या माजरा हो रहा है। ये कहते बस यही कह रहा था वो जो कब्र खोदने वाला, अल्लाह से यही बात कर रहा था। इतने में देखा कि सामने से जनाजा आ रहा है। जब देखा कि सामने से जनाजा आ रहा है तो उसके बाद उसने देखा कि उसके साथ बहुत भीड़ है, उसके साथ छोटे बड़े बहुत सारे बच्चे हैं और बहुत सारी भीड़ है। ऐसी भीड़ कभी ना देखी जैसी भीड़ उसने जब देखी। तो उस भीड़ को देखकर वो कहने लगा कि मैंने ऐसी भीड़ कभी किसी जनाजे में ना देखी जैसी आज देखी। बड़ी बानेक लड़की है मगर कब्र में ये क्या मंजर देख रहा हूँ, कब्र का ये मैं क्या हाल देख रहा हूँ, इसकी वजह से मैं बहुत परेशान हूँ। और इसके साथ ये जनाजा आया है, उसके साथ देखा कि जनाजे में इतनी भीड़ है, छोटे बड़े बच्चे सभी हैं और सभी के मुंह पे कलमा जारी है और सभी की आंखों में आंसू हैं। जब वो मैयत को लेकर कब्र के पास आए तो उन्होंने देखा कि कब्र में एक सांप है जो बाहर नहीं निकल रहा है। वो मुसलसल उस
सांप को देखते रहे कि बाहर निकल जाए, मगर वो बाहर निकल का नाम नहीं ले रहा था। और जो उसके बराबर में इसकी दीवार थी, उसमें ऐसे धड़ धड़ से जो कान खजूरे थे उसमें से वे ऐसे निकल रहे थे, जमीन ऐसे धड़ धड़ा रही थी। तो वो गांव वाले आपस में बात करने लगे, ये कैसा मंजर है, ये ऐसा मंजर तो हमने आज से पहले कभी नहीं देखा। ये कैसा मंजर है कि कब्र में अभी मैयत को रखा नहीं है, कि कान खजूरे और सांप इस कब्र में है मौजूद है, तो हम इसको कब्र में कैसे रखें, इस मैयत को कब्र में कैसे दफनाएं। अब हम क्या करें, अब इसका कैसे मालूम होगा कि किस चीज के लिए कैसे करी जाए, इसके लिए हमने क्या करना होगा। ये आपस में बात करने लगे। इतने में ही कि वो कब्र में से वो सांप नहीं निकल रहा था, फिर उन्होंने मैयत को इसी तरह रख दी। जब मैयत को उस कब्र में इसी तरह रख दी तो सांप मुंह खोल के उस कब्र को के अंदर से मैयत को ऐसे डसने के लिए मुंह खोल रहा था। दोनों तरफ के उसके मुंह थे, तो उन्होंने देखा कि कान खजूरे भी लिपट गए और सांप मुंह खोल रहा है। तो उन्होंने उस मैयत को ऊपर से पकड़कर ऊपर खींच ली। जब ऊपर से पकड़कर मैयत को खींच लिया, फिर देखा कि अब क्या करा जाए, इसके अंदर तो ऐसे सांप हो रहे हैं, ऐसे बिच्छू हो रहे हैं, अब क्या करा जाए। आपस में गांव वाले कहने लगे, ऐसे इसका क्या गुनाह था जिसकी वजह से इस पे इतना अजाब हो रहा है। सब एक दूसरे से बात करने लगे कि किस वजह से गुनाह हो रहा है, हमें तो पता ही नहीं है कि किस वजह से गुनाह हो रहा है। तो आपस में बात करने लगे, कहीं घर में अकेली रहती है, कोई गुनाह ऐसा तो नहीं कर दिया जिसकी वजह से गुनाह हो रहा है, तो ये अजाब हो रहा है उसके ऊपर। वो एक दूसरे में ऐसी गुफ्तगू करने लगे। तो फिर कहने लगे, चलो आलिम साहब के पास चलते हैं। एक आलिम साहब थे उस गांव में, जिसमें जो भी मंजर होता, छोटे से छोटी मुश्किल, बड़ी से बड़ी मुश्किल अगर आती तो वो आलिम साहब के पास जाते। उन आलिम साहब से कहते कि हमारे पास ऐसा कुछ हो रहा है। तो उन्होंने सोचा कि हम आलिम साहब के पास चलते हैं। उस वक्त उनका वो आराम का था, आराम कर रहे थे, मगर वो इनकी खिदमत में हाजिर हो गए। सब मस्जिद में चले गए, वो अपने हुजरे में थे, सब उनकी खिदमत में हाजिर हुए और उनके सामने ये गुफ्तगू करा है, ऐसा वाकया बताया है जो उनके सामने पेश आया था। तो वो कहने लगे, जो आलिम साहब थे उस लड़की का इंतकाल हो गया, मुझे तो किसी ने बताया भी नहीं है। उन्होंने कहा कि चलो मैं चलता हूँ। जब वो आलिम साहब उनके साथ गए, अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह पढ़ते हुए चले गए। जब कब्रिस्तान के पास गए तो अपने मन में दुरूद पढ़ने लगे, अल्लाह जो मैंने सुना हो वो सच ना हो, मैं अपनी आंखों से वो मंजर ना देखूं। जब वो कब्र के पास गए तो उन्होंने वही मंजर देखा जो गांव वालों ने उनसे बयान करा था। तो आलिम साहब कहने लगे, चलो तुम दूसरी कब्र खोदो। वो दूसरी कब्र खोदा तो जब भी इसी तरीके से वही सांप और ऐसे कान खजूरे निकलने लगे, तो आलिम साहब भी घबरा कर कहने लगे, ये लड़की के साथ क्या माजरा हो रहा है, इसके साथ ये क्या वाकया पेश आया है, हमने तो ऐसा वाकया कभी नहीं सुना है और ना ही देखा है, तो अब हमें कैसे मालूम हो ये क्या हो रहा है। तो वो कहने लगे, गांव वाले पता नहीं, हमने तो कभी देखा ही नहीं था, ये तो बड़ी बानेक लड़की थी। तो आलिम साहब कहने लगे, कहीं ये बड़े बच्चे को पढ़ाई तो नहीं करती थी, कभी उसकी वजह से इस पे अजाब हो रहा हो, बेपर्दगी की वजह से, कि नहीं ये तो छोटे बच्चों को पढ़ाती थी, 6 साल से लेके 12 साल के बच्चों को तालीम दिया करती थी, उससे बड़े बच्चों को तालीम नहीं दिया करती थी। भी कहने लगे, आलिम साहब फिर क्या मंजर है। तो कहने लगे आलिम साहब के 2 शख्सों से कि तुम जाओ और उसके घर में तलाश करो, कोई इसके घर में है तो नहीं। तो वो गए, घर में तलाश करा कि घर में तो कोई नहीं है, बस यही अकेली रहती थी। तो आलिम साहब कहने लगे, अकेली रहने की वजह से कहीं शैतान ने किसी चीज में मुब्तला तो नहीं कर दिया है, कहीं शैतान ने ऐसी चीज के लिए तो नहीं बहका दिया है जिसकी वजह से इस पे अजाब हो रहा है। तो गाँव वाले कहने लगे कि पता नहीं, हमें तो मालूम नहीं है, हमने तो बहुत बानेक लड़की देखी है। तो आलिम साहब ने उन बच्चों को बुलाया जिन्हों तालीम दिया करती थी। तो उनसे पूछा कि कहीं तुम पे सख्ती तो नहीं करती थी, तुम्हें मारती तो नहीं थी, तुम्हें कोई ऐसी सजा तो नहीं देती थी जिसकी वजह से तुम्हारे उस्ताद के ऊपर ये अजाब हो रहा है। तो बच्चे रोते हुए कहने लगे, उनकी लब पर कलमा जारी था कि हमारी उस्ताद तो बड़ी बानेक लड़की थी और बड़ी बानेक थी कि 5 वक्त की नमाज पढ़ा करती थी, अल्लाह के सारे हुकूक अदा करती थी, अल्लाह की सारी इबादत करती थी, अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाती थी, अल्लाह के सामने ऐसी दुआएं मांगती थी, और हमें कोई ऐसी सजा नहीं दी जिसकी वजह से हमारे उस्ताद पे कोई ऐसा अजाब हो रहा है। हमें तो वो बहुत प्यार से और बहुत सुकून से और बहुत इत्मीनान से पढ़ाया करती थी। तो आलिम साहब घबराने लगे, फिर किसकी वजह से ये गुनाह हो रहा है। जब बच्चे भी मना कर रहे हैं तो वो कहने लगे, एक हाकिमा को बुलाया, हाकिमा से कहा कि इस मैयत
کو ساری کو جانچ پڑتال کرو، کوئی اس کے جسم پہ کوئی ایسا گناہ تو نہیں ہے جس کی وجہ سے عذاب ہو رہا ہے۔ تو جب وہ حاکمہ کو بلایا، حاکمہ نے پوری میت کی جانچ پڑتال کری، آگے کہنے لگی عالم صاحب کوئی بھی ایسا گناہ نہیں ہے، اس کی تو بڑی بانیک ہے، بڑی پردے والی ہے۔ تو عالم صاحب پریشان ہونے لگے، پھر کس کی وجہ سے یہ گناہ ہو رہا ہے، تو کیا ہم کس کے سامنے پیش کریں، ہم کس کو بتائیں؟ تو کہا کہ جاؤ کچھ تلاش کرو، کوئی اس کے رشتہ دار ہو، کوئی تو ہو جو ہمیں بتائے گا یہ کیا منظر ہے۔ تو گاؤں والے تلاش کرنے لگے، پھر ان کو ایک معلوم ہوا کہ ایک اس کی سہیلی تھی جس سے اپنی ساری دل کی بات کرا کرتی تھی، جس کے سامنے اپنی پریشانی رکھا کرتی تھی۔ تو عالم صاحب نے کہا کہ جاؤ اس کی سہیلی کو بلا کے لاؤ۔ جب سہیلی کو بلانے گئے تو وہاں پر بھی کوئی نہ ملا، اس کا گھر بند ملا۔ پھر کہنے لگے عالم صاحب ان کا بھی گھر بند ہے، وہاں پہ بھی کوئی نہیں ملا ہے۔ تو کہنے لگے اب کہاں دیکھیں؟ پھر معلوم ہوا 2 دن کے بعد معلوم ہوا کہ وہ گاؤں چھوڑ کر کہیں دور گاؤں چلی گئی ہے۔ تو عالم صاحب نے 2 انسانوں کو بھیجا، شخصوں کو بھیجا کہ جاؤ تم اس گاؤں جاؤ اور اس کو تلاش کر کے یہاں پر لاؤ، وہ ہمیں اس کا واقعہ بتا دے، ہمیں پتہ چل جائے کیا ہو رہا ہے۔ تو وہ 2 دن کے بعد معلوم ہوا کہ وہ اس کی سہیلی مل گئی۔ تو وہ دیکھ کے کہنے لگی کہ اس کا انتقال ہو گیا ہے، میری تو سہیلی کا انتقال ہو گیا ہے، اور اس کی آنکھوں میں آنسو تھے اور بہت غم زدہ تھی۔ تو عالم صاحب کہنے لگے کہ آپ کی سہیلی کے ساتھ یہ کیا منظر پیش آیا ہے، اس پہ عذاب کیوں ہو رہا ہے؟ تو وہ رونے لگی۔ پھر عالم صاحب نے پوچھا کہ آپ خاموشی سے یہ بتاؤ اس کے ساتھ یہ واقعہ پیش کیوں آیا ہے؟ تو کہنے لگی اس کی دور ہونے کی وجہ میرے سے یہی تھی کہ میں اس سے دور ہو گئی تھی، میں دور گاؤں چلی گئی تھی اپنی والدہ کے ساتھ اور اپنے والد کے ساتھ۔ تو کہنے لگے کہ کیا پیش آیا منظر، یہ کیا کرتی تھی جس کی وجہ سے اس پہ عذاب ہو رہا ہے؟ تو کہنے لگی کہ اس کے جو والد تھے وہ پہلے ہی انتقال ہو گیا، ان کا انتقال بچپن میں ہی ہو گیا، غریبی کی وجہ سے اس کی والدہ نے اس کو حافظ قرآن بنایا۔ میں بھی اس کے ساتھ حافظ قرآن ہوں اور میں بھی اس کے ساتھ حفظ کرا کرتی ہوں، مگر میں نے اس کے ساتھ حفظ کرا تھا اور میرا حفظ مکمل ہو گیا اور میں اپنے والد اور والدہ کے ساتھ دور گاؤں چلی گئی۔ کہ دور گاؤں جانے کی وجہ کیا ہے؟ جب یہ تمہارے ساتھ ساری بات کیا کرتی تھی، اس سے دور جانے کی وجہ کیا ہے؟ تم نے کبھی اس کو خیریت معلوم نہیں کری، اس کا حال نہیں پوچھا، ایسا کیا منظر آ گیا کہ آپ نے ایسا ہونے لگا؟ تو کہنے لگی ان کے گھر میں ان کی ایک والدہ تھی، گھر میں پریشانی کی وجہ سے انہوں نے بچے پڑھانے شروع کر دیے، حافظ قرآن تھی تو بچوں کو پڑھانا شروع کر دیا، مالداروں کے بچے آنے لگے، وہاں سے پیسے آنے لگے تو ان کے گھر کا خرچ اٹھنے لگا، اچھا خاصا ان کا گھر کا خرچ اٹھنے لگا کیونکہ پیسے اچھے خاصے آنے لگے۔ جب انہوں نے دیکھا کہ اچھے خاصے پیسے آ رہے ہیں، گھر کا خرچ بھی اٹھ رہا ہے، تو انہوں نے خوشی کھالی، زندگی ایسی اپنی خوشحال میں گزار دی۔ ایسے ہوا ایک مرتبہ کہ والدہ کی طبیعت خراب ہو گئی، اس کی والدہ کی طبیعت خراب ہو گئی، اس نے اپنی والدہ کی طبیعت خراب میں بہت خدمت کری اور اپنی والدہ میں جتنا پیسہ لگانا تھا وہ بہت لگایا، جتنا پیسہ تھا سب لگا دیا۔ تو طبیعت خراب کے ساتھ ساتھ ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ والدہ کے تو تھانہ دورہ پڑنے لگا، والدہ کو دورہ پڑنے لگا، تو دورے کی وجہ سے بچوں جیسا دماغ ہو گیا، تو بچوں کی طرح بیہیو کرتی تھی، بچوں کی طرح رویہ کرتی تھی، تو وہ اس کی بیٹی کلسنے لگی، جب پانی مانگتی تو پانی نہ دیتی، کھانے کو مانگتی کھانے کو نہ دیتی، اگر کسی بات کو کہتی وہ نہ سنتی، اپنی والدہ سے غصہ ہو کر رہنے لگی۔ تو اس کی والدہ اس سے بڑی پریشان رہنے لگی، کہنے لگی اے بڑھیا میں نے جتنے بھی پیسے کمائے ہیں سارے تیرے اندر لگا دیے ہیں، اب بھی تو نے میرا جینا حرام کر رکھا ہے۔ وہ کہنے لگی ایک مرتبہ میں ان کے گھر آئی تو میں نے دیکھا کہ ان کی والدہ پانی مانگ رہی ہے، بہت دیر سے پانی مانگ رہی ہے، اور ہم دونوں گفتگو کر رہے تھے، ہم دونوں کچھ اپنی بات کر رہے تھے، ان کی والدہ بار بار پانی مانگ رہی تھی، مگر اپنی والدہ کو ایک مرتبہ بھی کچھ پلٹ کے جواب نہ دیا، تو میں ان کی والدہ کو جا کر پانی دے آئی۔ میں ان کی والدہ کو جا کر جب پانی دے آئی تو والدہ نے بہت رو رہی تھی اور اپنی بیٹی کی شکایت مجھ سے کر رہی تھی۔ تو میں نے کہا کہ اماں خاموش رہو، صبر کرو، اللہ صبر کا پھل ضرور آپ کو عطا کرے گا۔ اسی بات پر وہ کہنے لگی کہ نہ اپنی والدہ کی خدمت پہلے کرا کرتی تھی، مگر جب سے دورہ پڑنے شروع ہوئے بچے جیسے دماغ ہو گیا، اپنی والدہ کی خدمت کرنی چھوڑ دی تھی۔ اور ان کی والدہ کا انتقال مجھے نہیں پتا کب ہوا ہے، میں تو ان کی والدہ کو ایسے چھوڑ کے چلی گئی تھی جب طبیعت خراب تھی، تو میں نے سوچا اگر میں اس کی تربیت میں رہوں گی، اگر میں اس میں رہوں گی تو میری بھی کچھ ایسی طبیعت ہو جائے گی کہ میں بھی ایسی اپنی والدہ کی اور والد کی نافرمانی کرنے لگوں گی، اس لیے میں اپنے والد کے ساتھ دور گاؤں چلی گئی تھی۔
ہم دونوں کی جدا ہونے کی بس یہی وجہ تھی، کوئی ہمارا لڑائی جھگڑا نہیں ہوا تھا، بس جو ہماری دور جانے کی وجہ تھی بس یہی تھی، میں اس سے دور چلی گئی ہوں۔ اور ان کی والدہ کا انتقال ہوئے ہوئے بھی سب بتا رہے ہیں کہ بس 2 ہی ماہ ہوئے ہیں، 2 ماہ میں ان کی بیٹی کا بھی انتقال ہو گیا، اس کے سامنے یہ منظر آ رہا ہے۔ تو عالم صاحب نے جب یہ سارا واقعہ سنا، اس کے سننے کے بعد کہنے لگے آپ اس کو دفنا دو، آپ اس کو قبر میں دفنا دو، جو اس کے ساتھ منظر ہوگا یہ جانے اور خدا جانے، ہم کیا کریں جب اس نے اپنی والدہ کے ساتھ یہ رویہ کرا۔ تو ہمیں اس ویڈیو میں یہ عبرت اور اس واقعے میں یہ عبرت حاصل کرنی چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کے ساتھ ساتھ اپنے گھر والوں کے حقوق بھی ادا کرنے چاہیے، اپنے ماں باپ کی نافرمانی نہیں کرنی چاہیے، ان کی خدمت کرنی چاہیے جس طرح سے بھی ہو۔ ایسا نہیں کہ ہم اللہ کی عبادت میں دن جان لگا دیں، اللہ کی عبادت میں دن اور رات میں ہم نے اللہ کی عبادت کری اور گھر والوں کی نافرمانی کری، والدہ کا والدہ کا اور والد کا دل دکھایا تو ان کی نافرمانی کری، اللہ اس کو بھی نہیں پسند کرتا۔ اللہ کی بھی عبادت کرو اور گھر والوں کی بھی حقوق ادا کرو، ان کی بھی خدمت کرو، ان کے بھی سامنے جو ان کا کام ہے وہ کرو، تو انشاءاللہ اللہ دونوں کی طرح سے خوش ہو جائے گا، گھر والے بھی خوش اور اللہ بھی خوش۔ ہمیں اس ویڈیو میں یہ عبرت حاصل کرنی چاہیے کہ اللہ کے ساتھ ساتھ گھر والوں کی بھی، والدہ کی بھی، والد کی بھی خدمت کرنی چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں ان کے اندر ایسی جنت رکھی ہے جو کہیں نہیں ملے گی، اور ایسا سکون رکھا ہے جو کہیں سکون نہیں ملے گا۔ تو ہمیں اس ویڈیو سے مکمل جانکاری ہو گئی ہے کہ ہمیں یہ واقعہ کس وجہ سے سننے کو ملا تھا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ ہمیں دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کر دینا اور چینل کو سبسکرائب کر دینا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔